में आशना के साथ फरार होने वाली लड़की बाप के गुस्से की भेंट चढ़ गई। कान्हा के इलाके में एक बाप ने गैरत के नाम पर अपनी बेटी और उसके आशना को सरे बाजार गोलियां मार के कत्ल कर दिया। ये अदनान कौन है? इसने इस बाप की जवान साला बेटी को घर से क्यों भगाया? राजगीर की बेटी फरहा मैट्रिक की तालिबा थी। नवंबर में शादी का जोड़ा पहनने वाली थी। 18 तारीख की रात पता चला कि दोबारा फिर दोनों घर से भाग गए, तो इस पे उसका जो गैरत है उसने जोश मारा। ये कोई ताने वाने दिए किसी ने? नहीं, किसी ने कोई ताना नहीं। बेटी का ये अमल पसंद नहीं आया? अमल पसंद नहीं। जिसको मैंने इतना पढ़ाया लिखाया, हर चीज़ दी, दुनिया की हर खुशी दे रहा था, शादी भी हम करीबी थी। बाप ने गैरत के नाम पर बेटी और उसके महबूब पर सरेआम फायरिंग कर दी। हवेली थी, उसमें ना मजान पट्टे पांदा से। फिर वो एक दिन आया और वो मेरी बेटी को ले गया दिन के 10 बजे। बाहर मैंने पकड़ा था, वो जा रहे थे कहीं। वो मेरी गैरत ने गवारा नहीं किया, मैंने मारा। कितनी गोलियां मारी? 3 गोलियां। 15 साला बच्ची की गलती से बाप की सफाकियत तक फैली है ये जुर्म दास्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुजरिम कौन, मैं आमिर डार हूं। नाज़रीन, कान्हा के इलाके में एक बाप ने गैरत के नाम पर अपनी बेटी और उसके आशना को सरे बाजार गोलियां मार के कत्ल कर दिया। इसी बाप ने एक रोज़ पहले अगवा का मुकदमा दर्ज करवाया और उसके बाद कानून अपने हाथ में लेते हुए इन दोनों को 3 गोलियां मार के कत्ल किया। ये माजरा क्या है? ये अदनान कौन है? इसने इस बाप की जवान साला बेटी को घर से क्यों भगाया? आज के प्रोग्राम में इस पर तफसील से बात करेंगे हमारे साथ। वो अल्लाह की रहमत होती है। वालिदैन की मोहब्बत और बेहतरीन परवरिश पाना हर लड़की का बुनियादी हक है, लेकिन क्या कोई बाप अपनी सगी बेटी को कत्ल भी कर सकता है? आज का ये केस मुआशरे की ज़बू हाली की खौफनाक मिसाल है। लाहौर के इलाके कान्हा में मिस्त्री ने किया अपनी 15 साला बेटी का लर्जा खेज कत्ल। बाप ने गुस्से में आकर अपनी बेटी और उसके महबूब को सरेआम गोलियां मारी और मौके से फरार हो गया। इस केस से जुड़े असल हकायक मुआशरे को झंझोड़ने वाले हैं। बेटी की इज्जत से बाप की सफाकियत तक आज के केस में होगा सब कुछ बेनकाब। मुजरिम कौन? ये मामला कुछ इस तरह से है कि एक बाप ने अपनी बेटी और उसके आशना को, उसके दोस्त को कत्ल कर दिया। ये बेटी आज से 2-3 महीने पहले भी अपने इसी दोस्त के साथ या इसी आशना के साथ घर से भाग के चली जाती है। तब गालिबन इसका मुकदमा दर्ज नहीं होता। उसके बाद दोबारा वापस आती है। अब फिर एक रात पहले जब ये कत्ल किया जाता है तो ये दोबारा भागकर चली जाती है। बाप अब जाहिर है कि इज़्ज़त गैरत ये गवारा नहीं करती। उसने मुकदमा तो पुलिस में दर्ज करवा दिया, लेकिन इससे पहले कि पुलिस इन दोनों को पकड़ती, बाजियाब करवाती और आगे कानूनी कार्रवाई चलती, इस बाप ने अपनी बेटी को और उसके दोस्त को कत्ल कर दिया। दोनों को 2-2, 3-3 गोलियाँ मारी जाती हैं। ये मामला क्या है ये पूछते हैं कमर साजिद साहब से, जो कि इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन है थाना कान्हा के। इन्हीं के दूध में ये सारा मामला पेश आता है। डबल मर्डर है कमर साहब। ये ज़रा पहले हिस्ट्री हम देख लें। ये 3 माह पहले क्या मामला हुआ था? ये अदनान कौन है? ये बच्ची तो अभी सिर्फ 15-16 साल की है। ये एक तो इसकी शादी होने वाली थी कुछ 1 आधे महीने बाद। ये मैट्रिक की स्टूडेंट भी है। तो अदनान कौन है? कोई रिश्तेदार है इनका, कोई अजीज़ है या हमसाया है? ये ताल्लुक़ कैसे बनता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, जैसे आपने इंटरव्यू में फरमाया, ये 19 अक्टूबर 2022 का वक्त हुआ है। ये एक सादोकी गांव है, थाना कान्हा की हदूद में आता है। तो मोहम्मद शरीफ जो है वो उसकी बेटी है फ़रूख, जो फ़रा भी उसको कहते हैं और फ़रूख भी उसका नाम है। तो उसकी जो है वो मैट्रिक की स्टूडेंट थी और अनकरीब उसकी शादी होने वाली थी और सारी तैयारियां मुकम्मल थी। तो इनके हम पड़ोस में एक लड़का था अदनान, जो कि क्रिश्चियन फैमिली से ताल्लुक़ रखता था और इनके घर के सामने जो है ना उसने कोई मुलाजमत इख्तियार की हुई थी। वो मवेशियों को चारा वगैरह डालता था। तो इसी दौरान उनकी अंडरस्टैंडिंग हो गई और अंडरस्टैंडिंग जो है वो फिर मोहब्बत में तब्दील हो गई। तो इस पे उन्होंने दोनों ने फ़ैसला किया कि घर से भाग जाएं। इस पे उन्होंने 3 माह कबल भी जो है ना ये स्टेप उठाया, लेकिन पंचायती तौर पे जो तफ्तीश में जो बात सामने आई उसमें पंचायती तौर पे जो है ना वो दोनों वो उनको वापस कर दिया। उसका मुकदमा दर्ज नहीं हुआ था? उसकी जो FIR दर्ज नहीं हुई।
फरहा मैट्रिक की तालिबा थी। उसकी उम्र के ज्यादातर बच्चे अपनी नासमझी की वजह से कोई गलती कर बैठते हैं, लेकिन इस केस में एक बात ये भी सामने आई कि फरहा अपने आशना की मोहब्बत में एक बार पहले भी घर से फरार हो चुकी थी। तब उसे कई घंटों बाद घर वापस लाया गया था। 15 साल बच्ची का ऐसा संगीन कदम उठाना यकीनन चौंका देने वाली बात है। वो बाप जिसने अपनी सबसे बड़ी बेटी की परवरिश की, 15-16 साल उसे पाला पोसा, ख़ुद मेहनत करके, चूँकि ये राजगीर है, ये मिस्त्रियों का काम करता है, ख़ुद मेहनत करके सख्त काम करके उसे पढ़ाया लिखाया, उसकी शादी प्लान की, अभी बिल्कुल करीब ही थी उसकी शादी और उसके लिए सारी उसने तैयारी भी मुकम्मल कर रखी थी। और वो बेटी फिर एक दिन बाप को धोखा दे के चली जाती है। एक तरफ घर से उसकी डोली उठनी थी, उसकी शहनाइयाँ बजनी थी, वो किसी गैर लड़के के साथ घर से चली जाती है। और ये अब नहीं गई है, इससे को 3 माह पहले भी चली जाती है, फिर ये वापस आ जाती है। लेकिन अब बाप की जो गैरत है, या हम देखते हैं कि माशरे में जो ताने दिए जाते हैं, उससे तंग आके जब वो एक रात पहले चली जाती है, तो बजाय कि कानून के हाथ सारा मामला आता, इस बाप ने ये सारा कानून और सारे मामला अपने हाथ में लिए और अपनी बेटी को उसी दोस्त के साथ कत्ल कर दिया। दोनों को 3-3 फायर लगते हैं। ये क्या मामला है? चेहरा हम इसका नहीं दिखा रहे आपको, अल्लाह सबकी इज़्ज़तें सांझी रखे। ये हमने इससे वादा किया है और इसकी रिक्वेस्ट पे ये वादा किया है, चूँकि ये बात मुकम्मल कर सके और हमें पूरी बात बता सके। क्या नाम है? मोहम्मद शरीफ। मोहम्मद शरीफ कितने बच्चे हैं? 7 बच्चे। 7 बच्चे हैं। ये जो बेटी है ये सबसे बड़ी है? बड़ा बेटा है। बड़ा बेटा है, बेटियों में सबसे बड़ी है? बेटी में सबसे बड़ी है। ठीक है। और ये मैट्रिक के अभी इसने इम्तिहान दिए? मैट्रिक का भी इम्तिहान दिए थे। रिजल्ट अभी आना था? हाँ, रिजल्ट आ गया। रिजल्ट आ गया हुआ है, पास हो गई? हाँ, एक सप्ली आई है। एक सप्ली आई है, ठीक है। तो शादी भी इसकी अभी कुछ दिन बाद थी? हाँ, 11वें महीने में। 11वें महीने शादी थी। इसके इंतजाम सारे मुकम्मल कर लिए थे? खुद क्या करते हैं आप? मैं राजगीर हूँ। राजगीर है, मिस्त्रियों का काम करते हैं। तो बड़ी बात है, आपने अपनी बच्चों को पढ़ाया और ख़ास तौर पे इस बेटी को आप पढ़ा रहे थे। हाँ जी। ज़ाहिर है आजकल के दौर में जो महंगाई का दौर है, उसमें ये इस तरह का काम करके बच्चों को पढ़ाना ये बहुत बड़ी बात है। बाप बेटी का रिश्ता इंतहाई मुकद्दस होता है। बेटी की तकलीफ बाप के कलेजे को चीर कर रख देती है, लेकिन इस बाप ने तो अपनी बेटी को सफाकियत के साथ मौत के घाट उतार दिया। 19 अक्टूबर 2022 को ये खौफनाक वारदात कैसे पेश आई? जुर्म की ये दास्तान जमाना जाहिलियत की याद दिलाती है। उसके बाद फिर ये जो ये वक़ूआ है 18 तारीख की रात, 2 दिन पहले जो है ना, ये दोबारा घर से भाग जाते हैं और इनके जो लवाकिन हैं वो ढूंढते रहते हैं, तलाश करते रहते हैं, और इसी तलाश में जो है ना वो एक अगवा की FIR जो है ना वो करवाई जाती है। तो तकरीबन शाम 6-7 बजे 15 की इतला मिलती है कि इस तरह एक आदमी जो है ना अपनी बेटी और उसका जो उसका आशना है उसको गोलियां मार के जो है ना वो कत्ल कर दिया है। तो इसमें फौरी तौर पर फिर DI साहब इन्वेस्टिगेशन, SSP साहब इन्वेस्टिगेशन, SP साहब इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन और DSP साहब का ना सर्कल जो है वो गए वक़ूआ पे पहुँचते हैं और इस मुकदमे की बाबत, इस वक़ूए की बाबत जो है ना वो हर लिहाज से जो है ना तफ्तीश का आगाज़ हो जाता है। इस पे PFSC की टीम को बुलवाया जाता है, फ्रांसिक वालों को बुलवाया जाता है और जो भी जो जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए इन मुलजमान की जो है वो तलाश शुरू कर दी जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो जैसे ही वो टीमें तश्कील दी जाती हैं, तो जो मेन मुलज़िम है मोहम्मद शरीफ, जिसने अपनी बेटी और जो उसका आशना था अदनान मसीह, उसको 2-3 गोलियां मार के जो मौके पर मार दिया था, तो उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। पुलिस अपनी तफ्तीश में इस लर्ज़ाखेज़ वारदात के हवाले से एक अहम सुराग लगा चुकी थी। ये कयास आराइयां तेजी के साथ फैलने लगी कि बाप ने लोगों के तानों से तंग आकर अपनी बेटी और उसके आशना को सरेआम कत्ल किया। शादी में हर लड़की को अपनी मर्जी और पसंद का हक हासिल है। अपनी बेटी की जबरदस्ती शादी पर पजिद क्यों था? दोहरे कत्ल पर जन्म लेते सवालात से कत्ल की वजूहात तक तीन मुजरिम कौन, असल हकीकत सामने ले आई। ये अदनान कौन है? ये हमसाया आप लोगों का यहाँ पे आके शिफ्ट हुआ? ये शुरू से रहता है? नहीं, वहाँ पे ना एक हवेली थी, उसमें ना मज्जान पट्ठे पांदा सी। जरा ऊंची बात करे थोड़ी। मज्जान पट्ठे पांदा सी उत्थे ते उतो बस
कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। हाँ, ये बात आपको कब पता चली कि इन दोनों की आपस में दोस्ती होगी? 2-3 माह पहले पता। 2-3 माह पहले, जब ये पहली दफ़ा घर से जाती हाँ है? जी। तो ये क्या मामला है, कब गई थी घर से? ये जब तो उसी टाइम में कवर हो गया था मसला, लेकिन हाँ, अब यानी घर से निकली थी तो कितने दिन बाद वापस आई थी? जब तो 2-3 घंटे बाद ही ले आए थे। 2-3 घंटे बाद वापस आ गई थी। कहाँ गई थी पता नहीं है कुछ। ये नहीं पता? आप लोगों को पता चला, आप लोगों ने पुलिस को नहीं बताया और खुद ही ढूंढ लिया? हाँ जी। तो तब कोई अदनान के खिलाफ कार्रवाई भी नहीं करवाई? नहीं, कोई फिर से मारा उनको वहाँ पीटा? से नौकरी से निकलवा दिया था जहाँ पे नौकरी कोई करता मारा पीटा इसे? था। नहीं। वैसे ही छोड़ दिया इसे, नौकरी से निकलवा दिया? हाँ। फिर वो ये इलाका छोड़ के चला गया था? नहीं, इलाका तो नहीं छोड़ के गया, इलाका ये गांव छोड़ गया था, पता नहीं फिर कहाँ पे था कहाँ पे नहीं, ठीक है। फिर पता नहीं, फिर अभी 2-3 माह बाद फिर। यानी इन 2-3 माह में नजर नहीं आया ना नहीं। आपको ना आपकी बेटी को? हाँ जी। फिर वो एक दिन आया और वो मेरी बेटी को ले गया दिन के 10 बजे, 10:30 तकरीबन। ठीक है। यानी इन 3 माह में नज़र नहीं आया ना आपकी बेटी के साथ उसका राब्ता था? फ़ोन पे राब्ता था? फ़ोन पे पता नहीं, फ़ोन बेटी के पास होगा, मेरे इलम में नहीं है। बेटी है फ़ोन या इस्तेमाल नहीं? करती थी? हाँ, कर लेती थी। तो वो अगर फ़ोन पे उसके साथ राब्ते में थी, आपको इल्म नहीं था? मेरे को इल्म। आपने अपनी तरफ से उसे यहाँ से निकलवा दिया था, हाँ वो जी, चला गया था? हाँ जी। अब किस तारीख को घर से जाती है? 17 तारीख को। 17 तारीख को घर से जाती है। दिन का टाइम था, रात का? दिन का। दिन का टाइम। घर कुछ बता के गई, किसी बहाने से गई? नहीं, किसी को कुछ नहीं बता के नहीं गई? नहीं। तो ये लड़का आया था लेने या खुद ही चली गई? पता नहीं है किस तरह गई है। आपको कब पता चला, कैसे पता चला कि ये चली गई? 2-3 घंटे बाद पता चला। 2-3 घंटे बाद? ज़ाहिर है घर से गई होगी, घर वाले ने नोटिस हाँ जी। किया, आपको बताया, तो आपको पता चल गया कि उसी के साथ गई होगी? हाँ जी। आप फिर थाने आए थे? थाने आया था, मैंने रपट लिखवाई यहाँ पे। मुकदमा दर्ज करवा दिया हाँ था? जी। इसी के खिलाफ करवाया इसी था? के खिलाफ। और एक तरफ आपने थाने में ये रपट दर्ज करवाई, रिपोर्ट करवा दी, मुकदमा दर्ज हो गया, दूसरी तरफ आपने अपने तौर पर इसे ढूंढना शुरू कर दिया? हाँ जी। अकेले ढूंढ रहे थे या साथ में और भी लोग? नहीं, अकेला ही था। अकेले थे। तो पता था इसका ठिकाना क्या है, कहाँ पे गए? बस वो ठिकाने तो उनके घर भी गया था, कई औरों के घर भी गया, उनके रिश्तेदारों के यहाँ भी गया, ठीक है। लेकिन वहाँ कहीं नहीं मिले? नहीं। अकेले पिस्तौल लगा कर और ढूंढ रहे थे दोनों को? हाँ जी, अकेले। जब ये अब दोबारा घर से गई थी, मैं मजबूर हो के आपसे ये सवाल पूछ रहा हूँ, क्योंकि आपका ये जो दुख है वो तो मैं समझ सकता हूँ, लेकिन आपके हाथों ये 2 इंसानी जानें गई हैं, इसका कोई और हल भी निकल सकता था? और कत्ल हल किए कोई नहीं बगैर था, भी वो निकल लड़का सकता था, तो क्रिश्चियन था। इसलिए मैं आपसे ये सारे सवाल कर रहा हूँ। लड़का क्रिश्चियन था। हाँ, लड़का क्रिश्चियन मुसलमान। था, जाहिर है वो शादी भी नहीं हो सकती हाँ थी। जी, हम ये बात अपनी मुसलमान हैं, बेटी वो से मेरी की थी? गैरत ने गवारा नहीं किया, मैंने मार दिया। ये कोई ताने वाने दिए किसी ने? नहीं, किसी ने कोई ताना नहीं। किसी ने कोई ताना नहीं दिया? ये बात बेटी का ये अमल पसंद नहीं आया? अमल पसंद नहीं। तो एक तरफ जब मुकदमा दर्ज हो गया था, जिसको मैंने इतना पढ़ाया लिखाया, हर चीज़ दी, दुनिया की हर खुशी दे रहा था, शादी भी हम करीबी थी, जब मेरी नहीं बन सकी हम। तो ये जो पहली दफ़ा गई, फिर वापस आई, फिर ये 3 माह बाद दोबारा गई, इन 3 माह में उसने दोबारा अपनी ख्वाहिश का इजहार किया नहीं कि किया। मैंने उसी के साथ आगे ज़िंदगी गुजारनी? नहीं किया। अच्छा, आपको ये कहती रही है कि बस मामला ख़त्म हो गया? हाँ जी। कभी कभार बच्चे रास्ता भटक जाते हैं और अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए सही और गलत का फर्क तक भूल जाते हैं। इस केस की चौंका देने वाली हकीकत ये थी कि इस मिस्त्री की बेटी फरहा एक गैर मुस्लिम की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई थी। घर वालों के लाख समझाने के बावजूद फरहा अपनी जिद छोड़ने पर तैयार न थी। फरहा अपने आशिक अदनान के साथ 2 बार घर से फरार हो चुकी थी। फरहा का ऐसा रवैया वालिदैन और औलाद के रिश्ते में मौजूद दूरियों को जाहिर करता था। अगर वालिदैन और औलाद के रिश्ते में कुर्बत ना हो, बेटी अपने माँ बाप के सामने अपनी पसंद और नापसंद का इजहार ना कर सके, तो ऐसी सूरत हाल जन्म लेती है। इसमें मरकजी मुल्ज़म ये था, इसके अलावा इसके साथ कोई और भी था? जो तफ्तीश अभी तक जारी है उसमें पॉसिबिलिटी है कि क्योंकि ये चूँकि एक फैमिली मैटर था, FIR जो वो एक बंदे के ख़िलाफ़ है, लेकिन इसमें जो खदशात वही है कि एक से ज़्यादा बंदे जो है ना वो इनके मशवरे में या इनकी मुआवनत में हो सकते हैं। तो उस पर हम SP साहब इन्वेस्टिगेशन की ज़ेर हिदायत हर लिहाज से, हर एंगल से इसकी इंटरोगेशन कर रहे हैं। तो कमर साहब, एक तरफ इसी मुल्ज़म ने, कल तक वो मुद्दई था, उसने मुकदमा दर्ज करवाया, तो क्या पुलिस पे एतमाद नहीं था इसे या कोई और मामला था? इसने कानून अपने हाथ में क्यों लिया? और ये दोनों जो मुक़्तलीन हैं, ये इसे कहाँ पे नज़र आए, कहाँ पे कत्ल किया? जी बिल्कुल, ये बड़ा आपने टेक्निकल सवाल किया है। ये हमारे जो माशरे में जो गैरत के नाम पे जो कत्ल है, ये उस तरह का मामला है
اور چونکہ اس نے ایف آئی آر اغوا کی کروائی تھی کہ ہو سکتا ہے وہ کہیں کسی سے ملنے چلی گئی ہو یا کہیں یہ نامزد ایف آئی آر تھی؟ جی یہ نامزد ایف آئی آر. ٹھیک ہے. تو اگلے دن اب جو اس نے انٹروگیشن میں بتایا وہ یہی بتایا ہے کہ چونکہ یہ ایک تو اس کی شادی ہونے والی تھی فرح نامی لڑکی کی جو اس کی بڑی بیٹی بھی تھی اور میٹرک کی اسٹوڈنٹ بھی تھی, پیپر بھی اس نے دیے تھے. تو جیسے ہی پھر یہ ہم دونوں کو پتہ چلا کہ یہ دوبارہ پھر دونوں گھر سے بھاگ گئے ہیں, تو اس پہ اس کا جو غیرت ہے اس نے جوش مارا اور اس غیرت میں آ کے دونوں کو جب یہ ان کو بلایا تھا کہ ٹھیک ہے آپ آ جائیں ہم آپ سے بیٹھ کے بات کر دیتے. اچھا, یہ بہانے سے بلایا تھا؟ بہانے سے بلا شریف نے بلایا تھا جو اس میں ملزم؟ جی بالکل بلا کے تو اس کو پھر جو ہے نا فوری طور پہ آن دا اسپاٹ ان کو گولیاں مار کے. تو یہ قتل ہوا کہاں پہ, ایگزیکٹ جگہ کیا ہے, وہ کوئی گھر ہے, کوئی پنچایت لگی تھی, کیا معاملہ ہوا؟ یہ جو شریف کا گھر ہے اس کے قریب جو مین روڈ ہے مین سڑک ہے اس کے اوپر یہ وقوع ہوا. عدنان اور فرحہ دونوں اپنے گھر والوں کو دھوکہ دے رہے تھے. معاشرے میں پیش آنے والا یہ واقعہ رونگٹے کھڑے کر دینے والا ہے. اس قتل سے متعلق پولیس اپنی تفتیش میں مزید کون سے حقائق سامنے لے آئی. ایک فیملی جو کہ کرسچن فیملی ہے, لڑکی مسلمان خاندان سے تھی, تو یہ بھاگ کے کیا کوئی شادی کرنا چاہ رہے تھے, یہ کیا رہے تھے, کوئی مذہب تبدیلی ہونی تھی, کیا معاملہ تھا؟ دیکھیں جنہوں نے یہ کرنا تھا وہ تو اب دنیا میں نہیں ہے, تو بظاہر تو یہی لگتا تھا کہ یہ آپس میں ایک دوسرے سے پیار کرتے تھے, اور جو پیار عشق محبت ہوتا ہے اس میں مذاہب یا اس طرح کی جو وہ تفریق ہے وہ لوگ نہیں دیکھتے, اور کچھ یہ عمر بھی ایسی ہے جذبات میں بہ کے لوگ جو ہے نا وہ غلط سٹیپ اٹھا لیتے ہیں. تو اس میں یہی ایک ریکویسٹ ہے تمام ہمارے بچوں سے, ہمارے ماں باپ سے, کہ جو والدین کا جو ڈیسیجن ہوتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی رضا بھی شامل ہوتی ہے اور اس میں اسی کے مطابق وہ کرنا چاہیے. باقی اپنی جو خواہشات ہیں جذبات ہیں اس میں اب تک جو ہم نے اپنی جو سروس کی ہے یا زندگی گزاری ہے اس میں ہمیشہ ہم نے پچھتاوا ہی دیکھا ہے. بعد میں لوگ پھر اس پہ پچھتاتے ہیں اور پھر اس میں طلاقوں کی شرح بھی بڑھ گئی ہے, علیحدگیوں کی شرح بھی بڑھ گئی ہے. تو میری تو یہی ریکویسٹ ہے سب سے کہ اپنے جو ہے نا ماں باپ کی اطاعت گزار بچے ان کی تابع داری کریں اور ان کے احکامات کو مانیں, کیونکہ اسی میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو پیرنٹس ہیں ان کا بچوں کے ساتھ جو فاصلہ ہے, جو گیپ ہے, وہ جتنا کم ہوگا, پیرنٹس والدین اپنے بچوں کے ساتھ جتنی دوستی کریں گے, انہیں اعتماد دیں گے کہ آپ اپنے دل کی بات یا جو آپ چاہتے ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں, تو پھر بھی یہ معاملات بڑے بہتر ہو سکتے ہیں. واردات کا مکمل سراغ لگا کر پولیس نے اپنی تفتیشی قابلیت کا ثبوت دیا ہے. قتل کی تفتیش سے ملزم باپ کی گرفتاری تک اس کیس میں پولیس کی کارکردگی قابل ستائش ہے. فرحہ کے قتل سے جڑے مزید کون سے انکشافات کا سامنے آنا ابھی باقی تھا, آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. ایک رات پہلے جب مقدمہ درج ہوتا ہے تو کیا پولیس کی طرف سے کچھ سستی, کوئی کوتاہی دکھائی گئی ہے؟ آپ لوگوں نے ان دونوں کو ڈھونڈنے کی, پکڑنے کی کوشش کی؟ کیونکہ اگر یہ آپ لوگوں کے ہتھے لگ جاتے, آپ لوگ پکڑ لیتے, تو ان دونوں کی جان بچ سکتی. جی بالکل. پہلے میں آپ کو پہلے سوال کا جواب دے دوں کہ بدقسمتی سے جو ہمارا اب یہ سوشل میڈیا جو ہے وہ اس کا جو استعمال ہے وہ بجائے پازیٹیونیس کے یہ نیگیٹیوٹی کی طرف زیادہ اس کا ٹرینڈ ہو گیا ہے, اور اس کی وجہ سے یہ اس طرح کے حادثات جو ہے نا وہ بڑھ رہے ہیں. سیکنڈلی جو آپ نے کہا ہے کہ یہ پولیس کی نیگلیجنسی ہے, تو پولیس جو ہے وہ نیگلیجنٹ نہیں ہوتی. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ آپ کیس کو مختلف ڈائریکشن سے, مختلف اینگل سے, یعنی آپ لوگوں نے, سوال میرا یہ تھا کہ آپ لوگوں نے اپنے طور پر ٹیمیں تشکیل دے دی ہوئی تھی, آپ لوگوں نے اپنے طور پر انہیں پکڑنے کے لیے کام شروع کر دیا تھا. جی بالکل. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ پولیس کسی بھی جگہ پہ نیگلیجنسی دکھائے. اس میں چونکہ یہ اغوا کی ایف آئی آر تھی اور کسی کو پتہ نہیں تھا کہ یہ کہاں چلی گئی ہے, تو اس میں سر دست جہاں پہ مدعی نے ہمیں بتایا, ہم نے ریڈ کیے, اور سینئر افسران کو بھی اس میں لمحہ بلمحہ صورتحال سے. یہ ڈبل گیم کر رہا تھا اس وقت مدعی تھا, اب یہ ملزم ہے شریف نامی, یہ ڈبل گیم کر رہا تھا. ایک طرف آپ لوگوں کو بتا رہا تھا لوکیشنز اور ڈیٹ کروا رہا تھا, اور ایک طرف انہیں اس جال میں پھنسا رہا تھا اور بہانے سے بلا کے قتل کرنا تھا اس نے. جی بالکل. یہ تو اب بظاہر تو یہی لگتا ہے, لیکن چونکہ اغوا کا پرچہ کروانے کا مقصد یہی تھا کہ اس وقت تک اس کو نہیں پتہ تھا کہ یہ کدھر ہیں, ورنہ تو ہو سکتا ہے یہ ایف آئی آر ہی نہ کروائی جاتی. تو جب جیسے ہی پھر اس کو پتہ چلا کہ یہ دوبارہ اسی لڑکے کے ساتھ جو ہے نا وہ فرار ہو گئی ہے, تو پھر جب جیسے ہی وہ سامنے آئے تو اس نے جو ہے ہم دونوں کو, آپ نے کہا کہ اسے بہانے سے واپس بلایا کہ ہم کچھ نہیں کہیں گے, معاف کر دیں گے, جس طرح آپ چاہتے ہیں ہم ویسے
کر لیں گے. تو یہ بات کا پولیس کو علم نہیں تھا. پولیس کو مقدمہ تو درج کروا لیا. آپ اب چونکہ اغوا کا مقدمہ ایسا ہوتا ہے کہ اس میں آپ لوگوں کی دوڑیں لگتی ہیں, آپ لوگ اس میں کوئی ایک منٹ بھی ضائع نہیں کرتے, تو یقیناً آپ لوگ اپنی طرف سے کوشش کر رہے تھے ان دونوں کو پکڑنے کی, لیکن اس نے بہانے سے بلایا اور پولیس کو اعتماد میں نہیں لیا, آپ لوگوں کو نہیں بتایا. جی بالکل, جو وہ تو ایک بلائنڈ تھا نا سارا سین, اس میں اس کو بھی نہیں پتا تھا, اور پتہ بھی ہوگا تو اس نے نہیں ہمیں نہیں بتایا کہ یہ کس کے ساتھ گئی ہے یا کہاں پہ گئی ہے, اس کو بھی نہیں ہو سکتا پتہ ہو یا نہ پتہ ہو, لیکن ہمیں اس نے کوئی ایسی بات نہیں بتائی. تو دوسرے دن جب یہ انسیڈنٹ ہوا تو تب پتہ چلا کہ یہ پہلے اس طرح یہ وقوع ہوا, 3 ماہ پہلے والی بات جو ہے وہ بھی تبھی سامنے آئی. تو اس میں جو ہے نا کسی بھی لحاظ سے جو ہے وہ اس میں سستی نہیں ہے پولیس کی جانب سے. اس میں بڑا پولیس نے فوری ایکشن لیتے ہوئے اور چند گھنٹوں کے اندر جو ہے نا مین ملزم کو پکڑ لیا. یہ قتل کرنے کے بعد بیٹی کو, اس کے دوست کو, یہ کہاں چلا گیا تھا, کہاں سے پکڑا آپ نے؟ یہ ہماری انفارمیشن تھی, یہ ساتھ ہی قریبی گاؤں میں جا کے چھپ گیا تھا, تو وہاں پہ پھر ہم نے ریڈ کی. ڈی آئی صاحب انویسٹیگیشن نے اس پہ بڑا فوکس کیا, کیونکہ ڈبل مرڈر تھا. ایس ایس صاحب انویسٹیگیشن خود موقع پہ آئے, اور ایس پی صاحب جو ہے نا وہ لمحہ والا وہ بھی ہمارے ساتھ رہے, اور ان کی زیر نگرانی سربراہی میں جو ہے نا وہ یہ الحمدللہ بڑی جلدی جو ہے نا یہ ملزم گرفتار ہے. پولیس کے مطابق ملزم شریف نے اپنی بیٹی کے اغوا کی FIR درج کروائی, اور معلومات ملنے پر قانون اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے بیٹی کو آشنا سمیت قتل کیا. کیا ملزم شریف اپنی بیٹی کے قتل کی منصوبہ بندی پہلے سے ہی کر چکا تھا؟ آئیے جانتے ہیں. تو یہ کیا ہوا کہ آپ نے ایک طرف مقدمہ درج کروایا, کہ پولیس پہ اعتماد نہیں تھا, پولیس والوں نے انہیں پکڑ ہی لینا تھا, بازیاب کروا لینا تھا, یا سوچا ہوا تھا کہ نہیں میں نے خود اپنے ہاتھوں سے ختم کرنا ہے؟ اپنے ہاتھوں سے ہی مارنا تھا. اس کی کیا وجہ شریف صاحب؟ آپ سمجھدار انسان لگتے ہیں, وہ بچے ہیں, انہوں نے غلط قدم اٹھایا, لیکن اس کا حل قتل تو نہیں تھا. قتل کے علاوہ بھی تو کوئی حل نکل سکتا تھا, سمجھایا جا سکتا تھا. ان کی تو عمر میری غیرت جاگ گئی, میں نے مار دیا بس. بس. کہاں ملے یہ دونوں آپ کو؟ میرے گھر کے قریب ہی مل گئے تھے. ادھر ہی تھے؟ تو کسی گھر کے اندر تھے, باہر سڑک پہ تھے؟ باہر میں نے پکڑا تھا, جا رہے تھے کہیں, وہاں پہ جا رہے تھے. تو کوئی بیٹی سے کوئی بات کی اس وقت؟ کوئی بات نہیں کی. نہ اس لڑکے سے کوئی بات کی؟ دونوں نظر آئے, دونوں کو گولیاں مار دی؟ ہاں جی. کتنی گولیاں ماری؟ 3 گولیاں. 3 گولیاں ماری. اس کے بعد خود کہاں گئے تھے؟ میں کہیں نہیں گیا, پھر میں گرفتاری دے دی. پھر اس کے بعد واپس خود تھانے آئے تھے یا پولیس نے آگے گرفتار کیا؟ نہیں, پولیس لے کے آئی تھی. پولیس لے کر آئی تھی. تو یہ بات سب کو پتہ تھی کہ ان دونوں کو قتل کر دینا ہے, گھر والوں کو؟ نہیں, کسی کو نہیں بتایا ہوگا. ماں تو کبھی نہیں چاہتی ہوگی نا, نہ بچے نہ بہن بھائی کوئی بھی نہیں چاہتے ہوں گے. کسی کے علم میں نہیں تھا. کسی کے علم میں نہیں تھا, یا کوئی اور شخص جس کے ساتھ مل کے پلاننگ کی ہو؟ اکیلے قتل کیا؟ تو تب تو انسان نے جوش میں آ کے انسان یہ قدم اٹھاتا ہے, قتل کر دیتا ہے. اب جب اس وقوعے کو ہوئے اتنے روز گزر گئے, ابھی بھی سوچتے ہیں کہ میں نے جو کیا ٹھیک کیا؟ ہاں, میں نے جو کیا اپنی نظروں میں نے ٹھیک کیا. اگر لڑکا مسلمان ہوتا تو شاید شادی کر دیتے. وہ بات کا مطلب, اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا. ٹھیک, اتنا بہت ہے. کوئی دکھ نہیں ہے, کوئی پریشانی نہیں ہے شریف صاحب؟ کوئی پریشانی نہیں ہے, کوئی دکھ نہیں ہے؟ نہیں. اب وہ تو چلی گئی, جو باقی بچے ہیں ان کا کون والی وارث؟ انہیں کون پالے گا؟ اللہ پالنے والا تو پالے گا نا. اللہ نے ذمہ داری آپ کے لگائی, اللہ نے اولاد آپ کو دی, آپ کی ذمہ داری. یہ قدم اٹھا کے اسے تو چلے قبر میں ڈال دیا, ان کا کون؟ اللہ وارث ہے. اللہ وارث ہے, اور کوئی پچھتاوا نہیں ہے, کوئی دکھ نہیں ہے؟ نہیں. ٹھیک ہی ہے, یہی حال ہونا چاہیے. جو بچے اس طرح کی غلطی کریں انہیں اسی طرح مار دینا چاہیے, قتل کر دینا چاہیے. ہر انسان کا اپنا مائنڈ ہے نا. وہ تو آپ کا مائنڈ یہی ہے؟ میرا مائنڈ یہی ہے. ملزم شریف انٹرویو میں بیٹی اور اس کے آشنا کے قتل کا اعتراف کر چکا ہے. ملزم ڈھٹائی کے ساتھ اس واردات کا دفاع کر رہا ہے. وجوہات تو ہزاروں ہو سکتی ہیں. بچے رستہ بھول سکتے ہیں, لیکن انہیں سمجھایا کیسے جائے یہ والدین کی ذمہ داری ہے. اگر ملزم باپ غصے میں آنے کی بجائے حکمت سے کام لیتا تو اس کی بیٹی آج زندہ ہوتی. کہا صاحب آخری بات, یہ سمجھ نہیں آتا, یہ بات ہضم نہیں ہوتی کہ اس نے اکیلے نے یہ منصوبہ بندی کی ہو سکتا ہے کہ موقع پہ مارا اکیلے ہو, لیکن اس طرح کے معاملات میں اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ پورا خاندان ملوث ہوتا ہے, یا ظاہر ہے خاندان کے جو بڑے ہوتے ہیں اور باپ اکثر تانوں سے تنگ آ کے یہ کام کرتے ہیں. تو اس اینگل پہ بھی تفتیش ہو رہی ہے کہ اس میں اکیلا ملزم ہے یا کسی کی مشاورت شامل ہے یا موقع پہ کوئی اور بھی موجود تھا.
جی بالکل، اس میں جو ہے نا تمام جو ان کے فیملی ممبرز ہیں ان کو ہم نے پہلے دن پکڑ کے ان کی انٹروگیشن کی تھی، ان کو ہم نے حراست میں بھی لیا تھا، اور چونکہ ایف آئی آر چونکہ ایک بندے کے خلاف ہے اور جو لڑکے کا والد ہے وہ اس میں مدعی بنا ہے کہ اس نے میرے بیٹے کو ناحق قتل کر دیا ہے، تو تمام کی ہر لحاظ سے انٹروگیشن کی اور مزید جو ہے نا وہ انٹروگیشن جاری ہے۔ پولیس کی ذمہ داری ہے کہ وہ تفتیش مکمل کر کے اس واردات میں شامل تمام ملزمان کو سامنے لائے اور عدالت میں ٹھوس شواہد پیش کر کے اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائے۔ ہمارا فرض ہے آپ کو سچ دکھانا اور ہم ایسا کرتے رہیں گے۔ ٹیم مجرم کون کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔